आखिर वो क्या वजूहात थी कि भुट्टो साहब को सूली पर लटका दिया गया? क्या आप जानते हैं कि जेल में जुल्फिकार अली भुट्टो के साथ क्या सलूक होता रहा? फांसी से चंद घंटे पहले होने वाली आखिरी मुलाकात में जमीन पर बैठी बेनजीर अपने बाबा को देख देख कर सिसकियां क्यों भर रही थी? और हाँ, मिस्टर भुट्टो को फांसी देने वाले तारा मसीह को उजरत में कितने पैसे मिले थे? तो दोस्तों, आज की वीडियो में प्राइम मिनिस्टर जुल्फिकार अली भुट्टो की हुकूमत के खात्मे और काल कोठरी में कैद से लेकर तख्तादार पर लटकाने तक हर एक वाक़े की मुस्तनद तफसील आप तक शेयर की जाएगी। आप देख रहे हैं इलेक्शन बॉक्स और मैं हूं सादिया जफर। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। कायदे अवाम और फख्रे एशिया के नाम से पुकारे जाने वाले वजीर आज़म जुल्फिकार अली भुट्टो का इक़्तिदार तब से डावाडोल होना शुरू हुआ जब अपोजिशन इत्तेहाद PNA वाले 77 की इंतखाबी धांधली को जवाज बनाते हुए तहरीके निज़ाम मुस्तफ़ा चलाने लगे। लेकिन उनकी फांसी की वजह चंद बरस कबल नवाब मोहम्मद अहमद कसूरी का लाहौर की शाहराह पर होने वाला कत्ल था। तो आइए भुट्टो साहब के आखिरी चंद सालों की कहानी की शुरुआत नवाब मोहम्मद अहमद कसूरी के कत्ल से करते हैं। नवाब कसूरी 1970 में पीपल्स पार्टी के टिकट पर MNA मुंतखब हुए थे। भुट्टो साहब की अपनी पार्टी पर मुकम्मल गिरफ्त थी, लेकिन नवाब कसूरी हमेशा से बेबाक होकर इख्तलाफ करते थे और भुट्टो साहब को जमहूरियत का चैंपियन कहा करते और पार्टी इजलास में शरारत करते हुए ऊंची आवाज में उन्हें कुछ यूं मुखातिब करते, मेरे चैंपियन जरा मेरी बात भी सुने। वजीर आज़म भुट्टो हमेशा नवाब कसूरी की बातों से इरिटेट हो जाया करते थे। कई बार उन्होंने नवाब कसूरी को डांटा भी, लेकिन वो कहाँ बाज आने वाले थे। नवंबर 1974 में नवाब मोहम्मद अहमद कसूरी अपनी फैमिली के साथ एक शादी में शिरकत करने जा रहे थे कि अचानक उन पर अंधाधुंध फायरिंग होने लगी, जिसमें वो शदीद जख्मी हुए। तब उनके जवां साल बेटे अहमद रजा कसूरी उन्हें लिबर्टी चौक के नजदीक UCH हॉस्पिटल में ले आए, जहां वो जख्मों की ताब ना लाते हुए चल बसे। अहमद रजा कसूरी ने FIR में वजीर आज़म भुट्टो को बराह रास्त अपने वालिद का कातिल लिखवाया। चूंकि जुल्फिकार अली भुट्टो पाकिस्तान के वजीर आज़म थे, तो ऐसे में उनके खिलाफ कार्रवाई कैसे मुमकिन थी? यही वजह थी कि उस FIR को सरबमोहर कर दिया गया। चंद साल बाद 1977 में आम इंतखाबात हुए। इंतखाबी धांधली को जवाज बनाते हुए पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद वाले सड़कों पर आ गए और निज़ाम मुमलिकत मफलूज होता गया। अपोजिशन की ये तहरीक बहुत जल्द तहरीके निज़ाम मुस्तफ़ा में बदल गई। फौज को हुक्म दिया गया कि मुजाहिरीन पर फायर खोल दो, लेकिन फौजी जवानों ने गोलियां बरसाने के अहकामात को मानने से इनकार कर दिया। ऐसे में आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के पास मार्शल लॉ लगाने के अलावा कोई और ऑप्शन न बचा था। 4 और 5 जुलाई की दरमियानी शब जनरल ज़ियाउल हक जमहूरी बसात लपेटने की गर्ज से रवाना होने लगे, तो उन्होंने पिंडी के कोर कमांडर लेफ्टिनेंट जनरल फैज अली चिश्ती के कान में आहिस्ता से कहा, देखो मुर्शद, कहीं मरवा ना देना, ये ना हो कि भुट्टो को गिरफ्तार करने से पहले वो मुझे ही गिरफ्तार कर ले। ऑपरेशन फेयर प्ले का आगाज हुआ चाहता था। रात के 2 बजे फौजी प्राइम मिनिस्टर हाउस में दाखिल हुए। उस वक्त बेगम भुट्टो चीखती हुई बेनजीर भुट्टो के कमरे में आई और कहने लगी, जल्दी उठो, कपड़े बदलो, फौज ने कब्जा कर लिया है, फौज ने कब्जा कर लिया है। घर में फौज की नकलो हरकत देखकर भुट्टो साहब ने आर्मी चीफ जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक को फोन करते हुए पूछा, मेरे घर में फौजी क्यों मंडला रहे हैं? ये मुझे चेक करके बताओ। 5 जुलाई का सूरज इस खबर के साथ तलू हुआ कि मुल्क में मार्शल लॉ इम्पोज कर दिया गया है और भुट्टो साहब की हुकूमत खत्म कर दी गई है। मिस्टर भुट्टो की हुकूमत खत्म हो चुकी है। सारे मुल्क में मार्शल लॉ नाफिज कर दिया गया है। कौमी और सूबाई असम्बलियां तोड़ दी गई हैं। 3 सितंबर 1977 को माजूल वजीर आज़म जुल्फिकार अली भुट्टो को रात के आखिरी पहर उनके कराची में वाक़े घर 70 क्लिफ्टन से गिरफ्तार कर लिया गया। कोट लखपत जेल के कैदी नंबर 1772 जुल्फिकार अली भुट्टो को निशान इबरत बनाने के लिए मार्शल लॉ एडमिनिस्ट्रेटर जनरल मोहम्मद ज़ियाउल हक के हुक्म पर सदखाने में पड़ा नवाब कसूरी कत्ल केस एक बार फिर से खोला गया। फेडरल सिक्योरिटी फोर्स के 5 अहलकारों ने वादा मुआफ गवाह बनते हुए इकबाल जुर्म करते हुए बताया कि उन्होंने जुल्फिकार अली भुट्टो के अहकाम पर नवाब कसूरी को कत्ल किया। केस चलता रहा और बिलाखिर 18 मार्च 1978 को लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मौलवी मुश्ताक हुसैन ने जुल्फिकार अली भुट्टो को फांसी की सजा सुना दी। तब दुनिया के 26 ममालिक ने जनरल ज़ियाउल हक से दरख्वास्त की थी कि आप भुट्टो साहब को हमारे मुल्क में जलावतन कर दें, लेकिन वो ना माने। भुट्टो साहब ने कानूनी जंग लड़ने का फैसला किया। जब सजाए मौत के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में अपील दायर की गई, तो भुट्टो को कोट लखपत जेल लाहौर से पिंडी जेल मुंतकिल कर दिया गया और यही वो जगह थी जहां वो अपनी जिंदगी के आखिरी 323 दिन गुजारने वाले थे। सुप्रीम कोर्ट के लार्जर बेंच के कुल 7 में से 4 मेंबर्स ने जुल्फिकार अली भुट्टो की फांसी के फैसले को पहली अपील
اور پھر نظر ثانی کی اپیل دونوں میں برقرار رکھا۔ بھٹو صاحب کو راولپنڈی جیل کے زنانے حصے میں ایک 7 بائی 10 فٹ کی کوٹری میں قید کیا گیا تھا۔ انہیں پلنگ، گدا، چھوٹی سی میز اور ایک بک شیلف دی گئی تھی۔ ساتھ میں ایک چھوٹی سی کوٹری تھی جہاں ان کے لیے ایک قیدی کھانا بناتا تھا۔ شروع کے دنوں میں بھٹو صاحب جب بیت الخلاء جاتے تو ایک سیکیورٹی گارڈ وہاں بھی ان کی نگرانی کرتا تھا۔ انہیں یہ بات اتنی ناپسند تھی کہ انہوں نے تقریباً کھانا کھانا بند کر دیا تھا تاکہ انہیں بیت الخلاء جانے کی ضرورت ہی نہ پڑے۔ 3 اپریل 1979 کی صبح سہالہ ریسٹ ہاؤس میں نظر بند بیگم نصرت بھٹو اور بے نظیر بھٹو کو سینٹرل جیل میں قید ذوالفقار علی بھٹو سے ملاقات کے لیے لایا گیا۔ اس موقع پر جب بیگم بھٹو نے سپرنٹینڈنٹ پولیس یار محمد سے پوچھا کہ یہ ملاقات کس سلسلے میں ہے تو انہیں جواب دیا گیا کہ میڈم یہ آخری ملاقات ہے۔ اس آخری ملاقات میں جیل کی آہنی سلاخوں کے ایک جانب نصرت بھٹو لوہے کی کرسی پر براجمان تھی، جبکہ بے نظیر بھٹو فرش پر بیٹھ کر سلاخوں کے پیچھے قید اپنے والد کو دیکھ کر روئے جا رہی تھی۔ 2 گھنٹے تک ملاقات جاری رہی اور پھر دونوں ماں بیٹی کو سہالہ کے ریسٹ ہاؤس میں لے جا کر قید کر دیا گیا۔ جیل کے سیکیورٹی انچارج کرنل رفیع الدین کے مطابق بھٹو صاحب نے ان سے پوچھا، رفیع یہ کیسا ڈرامہ کھیلا جا رہا ہے؟ تو وہ بولے، آخری حکم مل چکا ہے، آپ کو پھانسی دی جا رہی ہے۔ تب ذوالفقار علی بھٹو بولے، کتنا وقت باقی ہے؟ کرنل رفیع نے انگلیوں کے اشارے سے بتایا کہ پھانسی میں 7 گھنٹے باقی ہیں۔ کچھ دیر بعد ذوالفقار علی بھٹو نے اپنے مشقتی عبدالرحمان سے کہا کہ ان کی داڑھی بڑھ چکی ہے، شیو کا بندوبست کرو، میں مولوی کی طرح اس دنیا سے نہیں جانا چاہتا۔ انہوں نے وصیت لکھنی شروع کی لیکن کورے کاغذ پر کچھ تحریر نہ کر پائے۔ رات 11:25 پر انہوں نے آنکھیں بند کر لی۔ پنجاب حکومت کے جلاد تارا مسیح کو لاہور سے راولپنڈی بلوا لیا گیا تھا۔ اسے بھٹو کے پھانسی کے عوض 10 روپے ملنے تھے۔ آدھی رات بھٹو صاحب کو پھانسی گھاٹ کی جانب لایا گیا۔ ہتکڑی کھول کر ان کے ہاتھ پیچھے باندھ دیے گئے۔ تارا مسیح نے کالے رنگ کا ماسک ان کے سر پر چڑھایا، گلے میں پھندا ڈالا گیا۔ بھٹو صاحب بولے، فنش اٹ۔ رات کے 2:04 پر جلاد نے لیور دبایا، جس کے بعد بھٹو ایک جھٹکے سے پھانسی کے کنویں میں گر پڑے اور یوں پاکستان پر حکومت کرنے والے سابق وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا سفر دنیا اپنے اختتام کو پہنچا۔ بھٹو صاحب کی جیل کے سیکیورٹی انچارج کرنل رفیع الدین کی کتاب بھٹو کے آخری 323 دن کے مطابق پھانسی کے بعد بھٹو کی لاش ایک فوٹوگرافر کے حوالے کر دی گئی اور پھر وہ فوٹوگرافر لاش کا پاجامہ اتار کر پوشیدہ اعضاء کی تصاویر بناتا رہا۔ حکومت اس بات کی تصدیق کرنا چاہتی تھی کہ آیا بھٹو کے اسلامی طریقے سے ختنے بھی ہوئے تھے یا نہیں، کیونکہ جنرل ضیاء الحق کی ٹیم نے جیل کے عملے کو بتایا تھا کہ ذوالفقار علی بھٹو کی ماں ہندو تھی، جسے بھٹو کے والد نے زبردستی اپنی بیوی بنایا تھا، اور بھٹو صاحب کا اصلی نام نتھو رام تھا اور وہ بھی اپنی والدہ کی طرح ہندو تھا۔ تصاویر اتارنے کے بعد اس بات میں کوئی شک نہیں رہا کہ بھٹو کے ختنے ہوئے تھے۔ بھٹو صاحب کے جسد خاکی کو ایک تابوت میں رکھا گیا۔ تابوت کے ساتھ بھٹو صاحب کا سامان بھی تھا، جس میں ان کی شادی کی انگوٹھی، گلے میں ڈالی ہوئی تسبیح، قرآن پاک، جائے نماز، کراکری، شلوار قمیض، پشاوری چپل اور دیگر روزمرہ کی چیزیں تھیں۔ جب یہ سامان بابڈا ریسٹ ہاؤس سہالہ پہنچا تو وہاں نظر بند بیگم نصرت بھٹو اور محترمہ بے نظیر کو ذوالفقار علی بھٹو کا سامان دیا گیا، جسے دیکھتے ہی دونوں ماں بیٹی دھاڑے مار مار کر رونے لگی۔ تب بے نظیر نے مجید قریشی کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ میرے پاپا کو رخصت کر کے آ گئے ہو کیا؟ یقیناً میرے پاپا نے حوصلے کے ساتھ پھانسی کے پھندے کو چوما ہوگا۔ بھٹو صاحب کے جسد خاکی کو دفنانے کے لیے لاڑکانہ لے جایا گیا۔ ان کی بیگم اور بیٹی کو ساتھ جانے کی اجازت نہ تھی۔ انتہائی سیکیورٹی میں صرف 2 درجن کے قریب لوگوں کو جنازے میں شرکت کی اجازت ملی اور فوج کی نگرانی میں ذوالفقار علی بھٹو کو گڑی خدا بخش میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ میں امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ بے نظیر بھٹو کی زندگی کے 30 دلچسپ حقائق جاننا چاہتے ہیں تو یہاں اوپر کلک کریں۔ فاطمہ بھٹو کی کہانی جاننے کے لیے یہاں نیچے، اور فاطمہ کے کزن بلاول بھٹو کے فیکٹس آپ کو یہاں ملیں گے۔ الیکشن باکس کو سبسکرائب کر لیں اور ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیں۔ اللہ حافظ و ناصر۔